मोहतरम सामीन अस्सलाम वालेकुम। स्विच बोर्ड को चमकाने के लिए नेल पॉलिश रिमूवर को किसी भी कपड़े या रुई पर लगा कर साफ करें तो चमक उठेगा। फर्श पर अगर रोगन के धब्बे पड़ जाएं तो इन्हें मिट्टी के तेल की मदद से दूर करें। टूथपेस्ट छालों पर लगाने से छाले ठीक हो जाते हैं। कपड़े पर अगर स्याही या बाल पॉइंट्स की लकीरें लग जाएं तो इन्हें सिपरेट से साफ करें। फर्श पर अगर पीले बदनुमा दाग पड़ जाएं तो पानी में सिरका और सर्फ मिलाकर धोएं, फर्श जगमगा उठेगा। मेथी की करवाहट दूर करने के लिए इसमें नमक और हल्दी मिक्स करें, कुछ देर रखने के बाद धो लें, कड़वाहट खत्म हो जाएगी। चपातियों को चंद दिनों तक महफूज रखने के लिए एयर टाइट जार में चपातियों के साथ थोड़ा सा अदरक भी रखें, चपातियां नरम और ताज़ा रहेंगी। या फिर चपातियां प्लास्टिक की थैली में बंद करके फ्रिज में रखें, रोटी नरम रहेगी। अगर छुरी को उबले हुए पानी में डबोकर डबल रोटी को काटा जाए तो वो बआसानी कट जाएगी। लीमू के छिलके अगर सब्जियां उबालने वाले पानी में डाल दिए जाएं तो इनकी रंगत खुशनुमा रहती है। पुरानी वजह की मसहरियां जो पुरानी लकड़ी की हों, इनमें उठते बैठते वक्त चूं चूं की आवाज आती है। इनकी चूल्हों में साबुन नरम करके मलें और थोड़ा थोड़ा चारों चूल्हों पर लगा दें, आवाज नहीं आएगी। खाने में जीरा, सौंफ और इलायची का इस्तेमाल खाने को जूद हजम बनाता है। अदरक पेट के निजाम को दुरुस्त रखता है। पहाड़ी नमक और अदरक का पेस्ट बनाकर खाने से पहले लें तो खाना हजम करने में मदद देता है। डबल रोटी का आटा गूंदते वक्त अगर इसमें 1 टेबल स्पून नींबू का रस मिला दें तो आटा ज्यादा फूलेगा और डबल रोटी ज्यादा नरम होगी। लहसुन की बू हाथ से हटाने के लिए हाथों को स्टील के चमचे से रगड़कर सादा पानी से धोएं। पुदीना को 3-4 दिन तक फ्रिज में रखना हो तो इसके पत्ते साफ करके एल्युमिनियम फॉइल हथेली में रख कर फ्रिज में रखें, पुदीना काला नहीं होगा। दूध इतना गर्म करें कि उंगली बर्दाश्त करे, फिर इसमें 2 चमचे दही डाल दें तो दही 3 ही घंटों में जम जाएगी। किसी चीज में टमाटर डालकर पकाने से उसके पकने का वक्त बढ़ जाता है। प्याज के गोल गोल लच्छे काट कर डालने से प्याज जल्दी गल कर मिसाला में हल हो जाता है। पुदीने के पत्ते उबाल कर इसका पानी रोजाना पीने से चेहरे की रंगत निखर जाती है। रोजाना निहार मुंह 3 ग्राम खसखस खाएं, खांसी दूर हो जाएगी। हरा धनिया अगर अखबार में लपेट कर रखा जाए तो वो बिल्कुल हरा रहता है। मुंह में छाले पड़ जाएं तो इमली के पत्तों का जुशांदा तैयार करें, इस पानी के गरारे करने से फायदा होता है। इसके अलावा जख्मों को धोने से गंभीर जख्मों को फायदा होता है। ये टोटका सिर्फ खारिश के लिए है। खारिश इंसान की हो या किसी घरेलू जानवर को, सिर्फ 10 रुपए की गंधक मंगवाएं, इसमें चुटकी भर नीला थोथा मिलाकर पीस लें, 1 छिटांग सरसों के तेल में मिलाकर खारिश ज़्यादा हिस्से पर लगाएं। इंशाअल्लाह खारिश हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। मुजर्रब है। दिमागी थकन दूर करने के लिए दिमागी थकन की सूरत में 1 गिलास ताज़ा पानी मौसम सरमा में गर्म पानी में 1 बड़ा चम्मच शहद मिलाकर पी लें, थकन फौरन दूर हो जाएगी। यही अमल नींद न आने की सूरत में भी मुफीद है। कोलेस्ट्रॉल के मरीजों के लिए ये नुस्खा बहुत अक्सीर है। मेथी के बीज, बड़ी इलायची और खुश्क पुदीना हम वजन लेकर सफूफ बना लें। खाने के बाद आधा चम्मच ये सफूफ पानी के हमरा लें। दस्त ठीक करने का आसान घरेलू टोटका। आधा गिलास नीम गर्म पानी लें और इसमें काला नमक साबुत 1 चुटकी हल करके पी लें। चंद बार के इस्तेमाल से दस्त ठीक हो जाएंगे इंशाअल्लाह। अजवाइन और कलवंजी से पेचिश खत्म। पेचिश की सूरत में अजवाइन 3 माशा और कलवंजी 1 माशा मिलाकर हमरा दही इस्तेमाल करने से फौरी फायदा होता है। लेकोरिया से आजिज, सिर्फ 4 नीम की नमोलियां खा लें। अगर किसी को लेकोरिया का पुराना मर्ज हो और इलाज करवा कर आजिज आ गए हों तो वो ये आसान नुस्खा इस्तेमाल करें। नीम की 3 से 4 अदद नमोलियां लेकर सुबह निहार मुंह खा लिया करें, इंशाअल्लाह इस मर्ज से निजात मिल जाएगी। फालतू चर्बी पिघलाने की मशीन। लहसुन की कच्ची पोथियों के चंद रोज इस्तेमाल से खून, बलगम और रगों में चिमटने वाली चर्बी पिघल जाती है और बदन चुस्त हो जाता है। जो लोग कच्चा लहसुन इस्तेमाल नहीं कर सकते उन्हें चाहिए कि वो 2 या 3 पोथियां थोड़े से घी में भून कर खाएं। उल्टी, मतली, पेट में दर्द हो
تو بڑی الائچی چبا کر پانی پی لیں، فوراً آرام آ جائے گا۔ پیاز کا رس 25 گرام صبح نہار منہ پلاتے رہنے سے گردہ اور مثانہ کی پتھری ریزہ ریزہ ہو کر پیشاب کے راستے خارج ہو جاتی ہے۔ منہ کی بدبو دور کرنے کے لیے روزانہ صبح کے وقت آم کی مسواک سے دانت صاف کریں، انشاءاللہ چند روز میں منہ کی بدبو دور ہو جائے گی۔ چھوٹی الائچی چبائیں اور مسئلہ حل۔ بار بار قے اور متلی آتی ہو تو 2-3 بار چھوٹی الائچی چبانے سے متلی اور قے بند ہو جائے گی۔ داڑھ یا دانت میں درد ہو رہا ہو تو چٹکی بھر میٹھا سوڈا اور چٹکی بھر سفید نمک مکس کر کے مل دیں، درد ختم ہو جائے گا۔ معدے اور آنتوں کے مریض متوجہ ہوں، اگر صبح کے وقت 1 گلاس تازہ پانی میں 1 کھانے کا چمچ لیموں کا رس اور تھوڑا سا نمک ملا کر پی لیا جائے تو یہ معدہ اور آنتوں کی صفائی کے لیے بہترین ہے، اور اس سے معدہ اور آنتوں کی خرابیاں باہر نکل جاتی ہیں۔ جن لوگوں کی آنتوں میں کیڑے پڑ جاتے ہیں ان کے لیے لیموں کا رس اکسیر ہے۔ خواتین کے لیے آسان بہترین گھریلو ٹوٹکے۔ سبز مرچ کو فریج میں رکھنے سے پہلے اس کے اوپر والی ڈنڈی اتار دیں، اس طرح مرچیں کافی دیر کے لیے فریش رہتی ہیں۔ پیاز کو کرسپی اور اچھا براؤن کرنے کے لیے پیاز کے سلائس کو دہی میں 15 منٹ کے لیے بھگو دیں، پھر فرائی کریں، اس سے پیاز کا رنگ اچھا آئے گا۔ گرمیوں میں گوشت کو خراب ہونے سے بچانے کے لیے کپڑے کو سرکہ اور پانی میں تر کر کے گوشت اس میں لپیٹ دیں، کافی دن تک گوشت خراب نہیں ہوگا۔ باسی چاولوں کو تازہ کرنے کے لیے دیگچی میں پانی ابال کر اس میں چاول ڈال دیں، 1 ابال آنے کے بعد چھان لیں اور دم پر رکھ دیں۔ آلو جب بھی ابالیں تو انہیں گرم گرم چھیل لیں، ٹھنڈے ہونے کے بعد چھیلنے سے ان میں لیس پیدا ہو جائے گی۔ بریانی کے لیے جب پیاز کے لچھے فرائی کریں تو اس میں تھوڑی چینی چھڑک دیں، پیاز جلدی سنہرے ہو جائیں گے۔ سالن اگر پتلا رہ جائے تو اس میں 5 یا 6 عدد کاجو یا بادام کا پیسٹ شامل کر دیں، سالن گاڑھا اور خوش ذائقہ ہو جائے گا۔ گریوی سے فالتو پانی خشک کرنے کے لیے چائے کے 2 چمچ خشخاش توے پر ہلکا سا بھون لیں، اب اس کی پیسٹ بنا کر سالن میں شامل کریں اور ہلکی آنچ پر پکا لیں، سالن گاڑھا ہو جائے گا۔ پکوڑوں کو نرم بنانے کے لیے اس کے آمیزے میں 2 چائے کے چمچ گرم تیل شامل کریں۔ سخت پنیر کو نرم کرنے کے لیے کچھ دیر نمک ملے گرم پانی میں رکھ دیں۔ بند گوبھی پکاتے وقت اس کی بو پورے گھر میں پھیل جاتی ہے، اگر گوبھی پکانے کے دوران پین میں روٹی کا ایک ٹکڑا رکھ دیں تو بو نہیں پھیلے گی۔ فریج میں رکھنے سے مکھن سخت ہو جاتا ہے، اگر اسے استعمال سے پہلے کش کر لیا جائے تو وہ گرم ٹوسٹ پر بآسانی لگنے کے علاوہ میدے کی ڈو میں بھی اچھی طرح گوند جاتا ہے۔ کوئی بھی دال پکاتے وقت اس میں مسالے شامل کرنے سے پہلے اگر تھوڑی سی ہلدی اور گھی یا مکھن کا 1 چمچ ڈال کر کچھ دیر پکا لیا جائے تو بالکل منفرد اور ذائقہ دار دال بنتی ہے۔ مٹن یا بیف جلدی گلانے کے لیے اسے پکانے میں کم سے کم 2 گھنٹے پہلے سرکے، لیمن جوس، انناس جوس یا ٹماٹر میں میرینیٹ ضرور کریں۔ خالص شہد قدرت کا ایک ایسا عطیہ ہے جو کبھی خراب نہیں ہوتا۔ اگر آپ کو شہد کی رنگت کچھ دھندلی سی یا بدلی محسوس ہو تو اسے 30 سیکنڈ کے لیے مائکرو ویو اوون میں گرم کریں، وہ پھر سے شفاف ہو جائے گا۔ سرخ مولی یا گاجر نرم پڑ جائیں تو انہیں شیشے کے پیالے میں کچے آلو کے ساتھ رکھیں اور پیالہ برف کے ٹھنڈے پانی سے بھر دیں، دیکھتے ہی دیکھتے سبزیاں تر و تازہ اور کرنچی ہو جائیں گی۔ بیسن میں 2 کھانے کے چمچ چاول کا آٹا ملانے سے پکوڑے خستہ اور لذیذ بنیں گے۔ جو عورت گڑ کھاتی ہو اس کا معدہ کبھی خراب نہ ہوگا۔ جو عورت گڑ کھانے کا معمول بنا لے اس کا ہاضمہ ہمیشہ درست رہے گا۔ گڑ کھانے سے ذہن تیز ہو جاتا ہے۔ کچن ٹپس: چوپر اور بلینڈر کو ہر ماہ تھوڑا سا نمک ڈال کر 5 منٹ تک چلائیں، چھریاں تیز ہو جائیں گی۔ اگر سنک میں کچرا جمع ہو جائے تو 2 کھانے کے چمچے سوڈا بائی کاربونیٹ سنک ڈرین میں ڈال کر اوپر سے 1 کپ سرکہ ڈال دیں، 1 گھنٹے بعد بند ڈرین کھل جائے گا۔ کوئی بھی چیز تلتے ہوئے کڑاہی میں 2 یا 3 بوند لیموں کے رس کی ڈال دیں تو تیل تلی ہوئی چیز میں کم جذب ہوگا۔ چمڑے کے سینڈل میلے ہو جائیں تو تارپین کے تیل سے بالکل صاف ہو جائیں گے۔
डबल रोटी का एक टुकड़ा लेकर ऑयल पेंटिंग के ऊपर फेरें, पेंटिंग चमक उठेगी।